अस्सलाम वालेकुम। आज के प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं आपके साथ हूँ आपकी होस्ट सुमेरा मिर्ज़ा, और इस प्रोग्राम में डिस्कशन में मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब गुल नुखैज़ अख्तर साहब। नुखैज़ साहब आपका शुक्रिया। अहमद अबू बकर साहब भी डिस्कशन के लिए तशरीफ़ रखते हैं, साथ ही अबू बकर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि जस्टिस रिटायर्ड मुशीर आलम के बाद अब जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर की भी एडहॉक जज बनने से माजरत सामने आई है, और उन्होंने जुडिशल कमीशन को इस बारे में आगाह भी कर दिया है। जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर ने अपने नोट में एडहॉक जज को तैनाती की जो उसको आईनी करार दिया है, साथ ही साथ, और इस पर उन्होंने कहा है कि इसके ऊपर जो तनकीद होती है वो बिला जवाज़ है, जो कि नहीं होनी चाहिए। इसके ऊपर पीटीआई रहनुमाओं ने क्या तहफ़्फ़ुज़ात पेश किए हैं, क्यों इनसिक्योर हैं, उनका क्या कहना है, सुनते हैं, वापस आते हैं, फिर डिस्कस करते हैं। एक महीने तक आपने इंचार्ज जजेस को लाना, और वो भी 3 साल के लिए बदनीयती पर मबनी है। हम नहीं समझते इससे कौम की फलाह होगी, इससे और ही बदएतमादी बढ़ेगी। लीडर ऑफ द ऑपोजिशन कौमी असेंबली में मैं वाज़े तौर पे ये बात करना चाहता हूँ, किसी का बाप भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं बैन कर सकता। हम लोग पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी पार्टी है, 3 करोड़ लोगों ने हमें वोट दिए है। इसमें वाकई अनारकी है, क्योंकि पूरे पाकिस्तान की एक आवाज है। पीटीआई थी, पीटीआई है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो कि एक फरीक बन गया है, उसको अपने चारों मेंबरान के साथ इस्तीफा देना चाहिए, बिकॉज वो साबित हो गया है कि वो पार्टी है, वो एक। अबू बकर साहब, आज मुशीर आलम साहब के बाद अब मकबूल बाकिर साहब जो हैं उन्होंने भी माजरत कर ली है, और उन्होंने भी ये कहा है कि इसके ऊपर जो होने वाली तनकीद है वो बिला जवाज़ है, गो कि ये जो कदम है, ये जो काम है, ये आइनी है, गैर आइनी नहीं है। तो क्या कहना चाहते हैं अब आप? 4 जजेस तैनात करने थे, लेकिन 2 जजेस जो हैं वो इनकार कर चुके हैं। आगे मामला किस तरफ जाता देख रहे हैं आप? देखिए, ये मामला अपने इब्तदाई से चूँकि सियासी तकसीम इतनी ज़्यादा है, मुतनाज़ा बन गया था। चूँकि इस तरह के हाई प्रोफाइल सियासी मुकदमात सुप्रीम कोर्ट में चल रहे हैं या उनका मुस्तकबिल तय होना है, तो उसके दरमियान में अगर ऐसी कोई तजवीज़ आ जाएगी तो एक इम्प्रेशन सा बन रहा है कि मौजूदा चीफ़ जस्टिस साहब जो हैं वो मुख्तलिफ़ मुकदमात में उनके साथ जो एक हालांकि ये मुनासिब टर्म तो नहीं है हम ख्याल जजेस की, लेकिन अब ये चल रही है जस्टिस बंदियाल साहब के कोर्ट से और अब भी लेकर, तो एक तासुर है कि शायद वो उस तरह से हिमायत रखते नहीं हैं जजेस में, तो इसको भी इसके बैकग्राउंड में देखा जा रहा है। तो ये बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है कि कोई भी ऐसा इक़दाम जब ऐसे माहौल में उठाया जाता है, चाहे उसके पीछे एक पुरखलूस नीयत ही क्यों ना हो। बज़ाहिर तो यही कहा जा रहा है ना कि जितने मुकदमात का बैकलॉग है, अवामी मुकदमात जो हैं, उसकी तरफ जजेस जा ही नहीं पा रहे, और ये बात बिल्कुल दुरुस्त भी है। लेकिन हालात इस तरह के बन गए हुए हैं, इतनी सियासी तकसीम है कि कोई भी इसके मुताल्लिक जो भी बात करता है फरीक, उसके पास अपने दलाइल मौजूद हैं। ठीक है। तो ये बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है। देखें ना, अब हाई कोर्ट्स हैं, जैसे ये सारा बैकलॉग तो वहाँ से आता है ना, हाई कोर्ट्स में भी हज़ारों की तादाद में मुकदमात मौजूद हैं, और चारों हाई कोर्ट्स जो हैं उनका भी अपना जो आइनी साइज़ है जजेस की अददी एतबार से वो भी मुकम्मल नहीं है। सूबे की सबसे बड़ी अदालत जो लाहौर हाई कोर्ट है, उसमें भी आलमोस्ट आधे जजेस जो हैं वो 30 से मेरा ख्याल है कोई 36 के दरमियान जजेस हैं, और 62 उसकी तादाद है, वहाँ भी पूरे नहीं है। बलूचिस्तान में ये मामला है, केपी में ये मामला है, सिंध में ये मामला है। तो मेरा ख्याल है वहाँ तादाद को पूरा करना चाहिए, ताकि वहाँ पर भी केसेस को निपटाना चाहिए, और अगर किसी को एलिवेट भी करना है तो वहाँ से एलिवेट कर लें और वहाँ पे एडहॉक जजेस लगा दें, 3 साल उनकी मुद्दत हो। लेकिन एक बात तो बज़ाहिर इसमें वज़न दिखाई देता है कि सुप्रीम कोर्ट का जो आइनी हुजूम होता है, या जो आप वॉल्यूम कह लें उसका, वो तो 17 जजेस है, और इस वक्त वो पूरा है। 3-4 महीनों तक तो वो भी पूरा नहीं था। कुछ जजेस कहते भी रहे हैं कि जिनका हक बनता है सीनियरिटी की बुनियाद पर, या कोई भी उसका जो है ना वो बनाया जाए, पैरामीटर बनाया जाए, तो ऐसा कुछ नहीं हुआ। लेकिन अब सियासी मामलात इस नहज पे चले गए कि लगता है कि डू और डाई का मामला है। हुकूमत की तरफ से भी यही फील होता है। चीफ़ जस्टिस साहब की जो इस केस में हमने पोजीशन देखी है, जितना ऑब्ज़र्व किया है, उनमें भी एक ख़ास तरह की हमें लगता है कि एक पोजीशन है चीफ साहब की। ठीक है। और जो दीगर जजेस हैं, जिस तरह से वो बल्ले के इंतखाबी निशान, इलेक्शन कमीशन की एक उसके ऊपर जो एक इंटरप्रिटेशन का मामला था, उसको बार बार ग्रिल करते थे, तो उससे मुझे लगता है कि शायद इस तरह की ज़रूरत आन पड़ी है। लेकिन इसमें जो एडहॉक जजेस जिनका नाम आया है,
ان میں سے 2 نے جو پوزیشن لی ہے وہ بالکل آئینی پوزیشن تو یہی ہے ایک طرح سے کہ ایڈ ہاک ججز مختلف اوقات میں لگتے رہے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن یہ بڑی کی پوزیشن ہے کہ اس وقت سپریم کورٹ کے ججز کی اپنی تعداد جو ہے وہ 17 مکمل ہے. ٹھیک ہو, ایسی کوئی نظیر نہیں ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد 17 ہو اور پھر آپ ایڈ ہاک ججز لے لیں. تو یہ پیش آ رہی ہے, یہ سوال ہم نخیس صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. نخیس صاحب ٹھیک ہے اگر وہ ایڈ ہاک ججز لگانا چاہ رہے ہیں, لیکن اس کی وجہ کیا بتاتے ہیں یہ لوگ کہ کیا ریزن ہے اس کی, جبکہ وہاں پر تعداد بھی مکمل ہے اور پی ٹی آئی کی طرف سے بھی یہی کہا گیا ہے کہ ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی صرف اس وقت ہوتی ہے جب ججز کی کمی ہو, اسی صورت میں ہو سکتی ہے. تو یہ کیا ریزن دے رہے ہیں؟ تو ریزن تو بتا دیا ابوبکر صاحب نے. ریزن تو یہی ہے کہ آپ کے مقدمات کا بوجھ ہے اور مقدمات کا بوجھ زیادہ ہو اور ججز کم ہوں, اور جو کم ججز ہیں جو مطلوبہ مقدار اگر ان کی تعداد ہے بھی اور وہ سیاسی مقدمات میں الجھے ہوئے ہیں, تو پھر وہ جو باقی کے مقدمات ہیں وہ کون سنے گا؟ پھر ایک طرف تو یہ ہوتا ہے نا جی کہ یہ کیا ہو رہا ہے, مقدمات لیٹ کیوں ہو رہے ہیں, انصاف لیٹ کیوں ہو رہا ہے. تو انصاف لیٹ ہونے سے بچانے کے لیے اب ان کا مسئلہ پتہ کیا ہے پی ٹی آئی کا, یہ چاہتے ہیں, یہ بالکل وہی صورتحال ہے کہ اگر وہ چاہتے ہیں کہ وہاں پہ ان کی مرضی کا فیصلہ ہے یا ان کی مرضی کے جج بیٹھیں, تو یہ بھی چاہتے ہیں کہ ان کی مرضی کے بیٹھیں. بالکل صحیح. یہ ان کو کیا پرابلم کیا ہے ان کو؟ وہ پرابلم تو دونوں کی ایک ہو گئی. یہ چاہتے ہیں یہ سو کالڈ ہم خیال ججز بیٹھے رہیں, وہ چاہتے ہیں اس طرح سے نہ ہو. اور دوسری بات, ان کو نا آئین اور قانون کے مطابق جو سپریم کورٹ نے بظاہر فیصلہ کیا, جس پہ ہم تنقید بھی کر رہے ہیں, جی جی, تو اس پہ اعتراض نہیں ہے, وہ ٹھیک فیصلہ ہے. اس پہ کبھی نہیں کہہ رہے کہ نہیں جی وہ ہم نے تو مانگی نہیں تھی. مجھے تو سمیرا لگ رہا ہے, اللہ کا میں شکر ادا کرتا ہوں کہ 4 سیٹیں بی جے پی کو نہیں مل گئی, ورنہ ہو سکتا ہے یہ بھی سننے کو ملتا کہ ہمسائے نہیں, انہوں نے بھی کوئی حق ہوتا ہے, ان کو بھی دینی چاہیے. ٹھیک ہے, جس طرح سے بانٹی جا رہی تھی میں تو یہ کہہ رہا ہوں, میں سادہ نہیں ہے کہ ججز نہیں میں وہی بتا رہا ہوں نا. اور یہ جو جس طرح سے پی ٹی آئی کو ملی ہیں سیٹیں, جو اتنے دنوں سے ہم جو سادگی کی بنا پہ تو نہیں نا ملی ہے, نہیں سنیں نا. ہاں, تو وہاں پہ نہیں یہ کچھ کہہ رہے, وہاں پہ کہہ رہے ہیں یہ ایگزیکٹ ٹھیک ہے, یہی ہونا چاہیے تھا. اور جو ہی پتا چلتا ہے کہ دوسری طرف سے بھی کوئی آئینی طریقہ اختیار کیا جا رہا ہے, وہ اگر ایڈ ہاک ججز آ رہے ہیں یا کوئی بھی اس میں اضافہ کر رہے ہیں تعداد میں, تو آئینی طریقے سے کر رہے ہیں نا, وہ آئینی طریقہ بھی لڑ گیا ان کو. یہ نہ ہو, صرف ہمارے ہم خیال ہونے چاہیے, انہی کا فیصلہ ہونا چاہیے, دوسری طرف سے کوئی نہ آئے ورنہ ہمیں نہیں قبول ہوگا. دوسری بات یہ سمیرا, یہ جسٹس مقبول باقر, یہ آج اگر کہا جائے نا پی ٹی آئی کو کہ ثاقب نثار صاحب کو لے آئیں واپس, جسٹس اعجاز الحسن صاحب کو لے آئیں, مظاہر نقوی صاحب کو لے آئیں, وہ تھے کیا نام ہے بندیال صاحب, ان کو لے آئیں, تو انہوں نے کہا نا یہ ٹھیک ہے, 4 کی بجائے 6 ججز لگا دیں, ہاں لگا دیں, وہ لگا دیں. ٹھیک ہے, تو یہ آئینی اور قانونی جنگ میں, کل بھی میں یہ گزارش کر رہا تھا, آئینی اور قانونی جنگ میں آپ کو تمام تر آئینی اور قانونی حربے استعمال کرنے کا حق حاصل ہوتا ہے. بالکل ایسے ہی. عام عدالتوں میں بھی آپ چلے جائیں, وہاں بھی یہ ان کو ہم حربے نہیں کہتے, یہ آئینی اور قانونی جو ہیں اس میں راستے ہیں. بالکل صحیح, قانون نے رکھے ہوئے ہیں وہ راستے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کہے کہ وہ راستے ہم تو آزمائیں گے, لیکن اگر ہمارے مخالفین نے کہا تو ان کا پھر ان کا وہ ٹھیک نہیں کر رہے. جو آپ کے مخالفین ہیں وہ آپ سے متفق کیوں ہوں گے بھائی؟ جو مخالف ہوتا ہے وہ کیوں متفق ہو آپ سے؟ ان کو بھی اتنا ہی حق ہے جتنا آپ کو حق ہے. اور یہ کہنا کہ جی اچھا نخیس صاحب, ایڈ ہاک ججز لگانا یہاں پر کوئی مسئلہ نہیں ہے, شاید ان کو ایشو یہ ہے کہ اپنی مرضی کے ججز جو ہیں وہ لگائے جا رہے ہیں تاکہ بعد میں میری بات سنیں, یہ تو مرضی کے ججز کیسے اپروول دے گا سپریم جوڈیشل کونسل, وہ دے گی نا اپروول. بالکل, یہی سوال میرا ابوبکر صاحب, مرضی کے ججز کیسے ہوگا؟ جو ان کی مرضی کا فیصلہ آئے وہ ٹھیک ہے, جو ان کی مرضی کا فیصلہ سپریم جوڈیشل کونسل اگر نہیں کرتی تو وہ غلط ہے. وہ ان کی یہ کیسے, مجھے بتائیں نا, ان کی مرضی کے جج کون سے ہیں پھر بتا دیں. ابھی تو آپ مجھے لگتا ہے کہ 2-3 دن تک آ جائے گا کہ ان کو لے آئیں ججز کو, جو میں 3-4 آپ کو نام دیے نا, ان کو لے آئیں, یہ ٹھیک ہے. جو بات سنیں, جو چیف جسٹس کا اختیار ہے, جو سپریم جوڈیشل کونسل کا اختیار ہے, جو فل کورٹ کا اختیار ہے, اگر آپ فل کورٹ کے اختیارات کو مانتے ہوئے اس فیصلے پہ کہہ رہے ہیں جی اس پہ عمل درآمد کروا دیں, فل کورٹ کا اختیار تو جوڈیشل کونسل کے فیصلے کو بھی مانیں, وہ جو بھی فیصلہ کرے ججز کو لینا چاہیے. پھر آپ چیف جسٹس کے فیصلے کو بھی مانگیں. ان کو تو اس طرح سے ہوتا ہے, کل آپ نے سنا لینگویج جو تھی ان کی لطیف کھوسہ صاحب کی, وہ کہہ رہے تھے بدترین دور شمار ہو, یعنی بہترین دور ثاقب نثار والا تھا.
وہ تو وہ ظاہر بات ہے نا، اس سے اچھا تو دور کوئی تھا نہیں تھا جب انہوں نے ڈیم والا سلسلہ شروع کیا، بابا رحمتیں بن گئے، اور یہ سارا، اور جس طرح سے انہوں نے مینیپولیٹ کیا سارے سیاسی نظام کو، جس طرح سے انہوں نے نکالا، جس طرح سے پابندیاں لگائیں، جس طرح سے انہوں نے، چلے یہ بھی ہم دیکھ لیتے ہیں 2-3 دن تک ہو سکتا ہے ان کی طرف سے کوئی نام سجیسٹ کر دیے جائیں۔ ابو بکر صاحب، نخی صاحب نے یہ بات کی، آج وزیر قانون نے بھی یہی بات کی، انہوں نے کہا کہ یہ جیسے ان کے اوپر تنقید کی جا رہی ہے چیف جسٹس صاحب پہ، وہ تو ظاہر تقرری نہیں کریں گے، یہ تقرری جو ہے یہ تو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے۔ ٹھیک بات ہے آپ کی، لیکن جوڈیشل کمیشن کی جو فارمیشن ہے اس میں اگر ہم دیکھ لیں کہ چونکہ ججز کا اب ہمیں موڈ کا تو پتہ چل گیا ہے، اس میں جو اکثریت ہے وہ ظاہر ہے پھر حکومت کی بنتی ہے۔ اس میں چونکہ حکومت کے 2 براہ راست ووٹ ہوتے ہیں، ایک وزیر قانون کا، ایک اٹارنی جنرل کا، اور ایک ووٹ ہوتا ہے پاکستان بار کونسل کے نمائندوں کا۔ پاکستان بار کونسل کی مسلسل پوزیشن جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں وہ ٹلٹ کر رہی ہے۔ آج بھی جو انہوں نے ایڈ ہاک ججز کے اوپر جو انہوں نے قرارداد پاس کر دی ہے، وہ کہتے ہیں یہ ہماری تجویز کے اوپر چیف جسٹس صاحب لگا رہے ہیں، ہم نے کہا تھا کہ آپ یہ لگا لیں، تو اس کے نتیجے میں یہ 19 جولائی کا جو اجلاس ہو رہا ہے یہ اس کے اوپر ہے۔ پھر ان کا ایک اپنا نمائندہ بھی ہے، 3 ووٹ تو یہ ہیں، ایک ریٹائرڈ جج ہے منظور ملک صاحب، ان کے بڑے شاندار تعلقات کے بارے میں اکثر ہمیں کورٹ رپورٹرز بتاتے ہیں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ ہیں، تو یہ 4-5 ووٹ تو یہ ہو گئے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا اپنا ووٹ بھی ہے۔ اب اس میں جو میجورٹی ووٹ بچتے ہیں جو شاید اس فیصلے کے شاید کہہ رہا ہوں خلاف جائیں، وہ تو منصور علی شاہ صاحب کا ہے اور میرا خیال ہے جسٹس منیب صاحب ہوں گے۔ تو فیصلہ تو ہمارے سامنے ہے کہ سپریم جوڈیشل کمیشن کا فیصلہ کیا آئے گا۔ میرا خیال ہے پھر اس کے بعد یہ جائے گا پارلیمانی کمیٹی میں، جس کے بارے میں کل کھوسا صاحب بھی کہہ رہے تھے، تو وہاں بھی مجھے نہیں لگتا کہ اپوزیشن جو ہے وہ وہاں بحث تو کر سکتی ہے اور اس کو فیصلے کو دیکھ بھی سکتی ہے، لیکن شاید ریورس کرنے کی پوزیشن میں ہے۔ تو اپوزیشن کو اور جو وکلاء ہیں، خصوصاً آج لاہور ہائی کورٹ بار کی جو اس پہ پوزیشن آئی ہے وہ اس کے بالکل سخت خلاف آئی ہے اور اس نے بہت تنقید کی ہے۔ آج حامد خان صاحب کے بارے میں عموماً تاثر ہے ایون پی ٹی آئی کے اندر کہ وہ بہت پرو جو ہے وہ چیف جسٹس صاحب ہیں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے متعلق کھل کے نہیں آتے، اور پی ٹی آئی کے اپنے جو ٹرولز ہیں وہ بڑی تنقید کرتے ہیں، ان کے سیریس لوگ بھی تنقید کرتے ہیں، فواد چودھری صاحب بھی تنقید کرتے رہے ہیں، بلکہ چیف صاحب نے بھی ایک دفعہ کہا تھا کہ یہ تو ہم سے روزانہ ملتے ہیں لیکن ہمیں یہ بتاتے نہیں ہے کہ کوئی نظر ثانی کی اپیل ہے۔ تو آج سندھ ہائی کورٹ کی بھی ان کا بھی اس پہ نوٹیفیکیشن آیا ہے، قرارداد آئی ہے ان کے، وہ بھی اس کے مخالف ہیں، اور کے پی بار کی بھی آئی ہے وہ بھی اس کے مخالف ہیں۔ تو بینچ اور بار کا جو آپس میں تعلق ہوتا ہے وہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ چاروں تو میں نہیں کہہ سکتا، تینوں جو ہائی کورٹ بارز ہیں وہ اس کی مخالفت میں کھڑی ہو گئی ہیں، لیکن پاکستان بار جو ہے وہ اس کی حمایت میں ہے، بلکہ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہماری تجویز پہ انیشیٹ کیا گیا ہے۔ تو اپوزیشن کی ساری بے چینی جو ہے انہیں نتیجہ سامنے واضح ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل سے کیا آنا ہے۔ باقی بدقسمتی ہے، میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ جب اس طرح کی تقسیم ہو تو اس میں کوئی اچھا فیصلہ بھی ہے تو اس میں بھی فیل ہوتا ہے کہ جیسے کوئی کنسپیریسی ہے، بہت بڑی سازش ہے، آئینی بحران پیدا ہو جائے گا یا پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، اور وائس ورسا دونوں طرف سے ایسے ہوتا ہے۔ صاحب کی اجازت سے، دونوں طرف سے ابو بکر صاحب یہ نہیں کہتے کہ وہ جو دیگر ججز سے عطر من اللہ صاحب ہو گئے، منصور علی شاہ صاحب ہو گئے، ان کے مزاج سے بھی کچھ پتہ چل رہا تھا؟ انہوں نے پہلے بات کی نا کہ فائز عیسیٰ صاحب کے مزاج سے، ان کے کمنٹ سے پتہ چل رہا تھا، ان کے کمنٹ سے نہیں پتہ چل رہا تھا کہ کیا ہونے والا ہے۔ بالکل پتہ چل رہا تھا، بالکل پتہ چل رہا تھا، ہم اس کو بھی ڈسکس کرتے رہے، ترازو کے پلڑے برابر رکھے نا۔ آپ یہ کہیں کہ اپوزیشن بھی یہ چاہتی ہے کہ اس کی مرضی کے جج ہوں، دین پھر یہ تسلیم ہوگا کہ اپوزیشن تو یہاں پر ججز مانگ نہیں رہی نا، اپوزیشن تو نہیں کہہ رہی کہ ایڈ ہاک ججز کو ووکل ہے اور اس کو سپورٹ کر رہی ہے حکومت۔ 17 ججز تو بونا فائڈ ایک باڈی ہے سپریم کورٹ کی، اس کا ایک پروسیس ہے، وہ بھی یہی پروسیس ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں نام آتے ہیں۔ ابو بکر صاحب اب میری عرض سن لینا، اب دیکھیں کچھ ججز کہتے رہے، ووکل رہے ہیں کہ ہم سینئر ہیں، آپ ہمیں ایلیویٹ کریں، ان کو نہیں کیا گیا، اس کی جو بھی وجوہات نہیں ہیں اس پہ تو میں نے بات نہیں کی کہ یہ بہت بڑی سازش ہو رہی ہے پی ٹی آئی کے خلاف سپوز، یا یہ ان کے نقطہ نظر کے حامی ججز ہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں کی گئی۔ اب یہ جو موجودہ جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سے لے کر گئے ہیں، اپوزیشن تو اس پہ کہتی ہے کہ وہ جو ایک رفٹ چل رہی تھی ان کے الیکشن کمیشن کے ساتھ ٹریبیونل میں ججز کے معاملے کے اوپر، جو الیکشن ٹریبیونل کو جنہوں نے سننا تھا، وہ مورچہ خالی کرنے کے لیے ان کو زبردستی ایلیویٹ کیا گیا وہاں پہ، ورنہ ماضی میں ایسا ہوتا رہا ہے کہ نیچے سے ججز لے جاتے رہے، اوپر جسٹس امیر بھٹی صاحب بیٹھے رہے، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے۔ اچھا اب بھی سپریم کورٹ میں آپ دیکھ لیں، لاہور ہائی کورٹ میں دیکھ لیں، جو چیف جسٹس صاحبہ بری ہیں وہ بھی تیسرے نمبر پہ جونیئر ہیں، وہ بھی جوڈیشل کمیشن کا فیصلہ ہے۔ تو جوڈیشل کمیشن میں
हुकूमत जो है वो एक बेहतर पोजीशन में है और वो फैसले अपनी मर्जी से कर रही है। अपोजिशन का रोना धोना शोर शराबा इसलिए है जो मौजूदा 17 जजेस हैं इनका जो एलिवेशन का प्रोसेस है वो मैंने आपको बता दिया है, उस पर तो पीटीआई जो है उस तरह से इस पोजीशन में नहीं है। तो लेना अब इनका कहना है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है वो अपनी मर्जी से फैसले कर रही है। किसकी मर्जी से करे? उधर चीफ जस्टिस साहब पे इनको एतराज है और फुल कोर्ट का फैसला जो है ना उसको समझा जाए वो एक बेहतरीन अदालती फैसला। देखिए मेरी सिर्फ एक अर्ज सुन लें, मैंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के जो इस वक्त उस पे जो बैलेंस है उस पे बात की है। ये उसका हक है कि जो फैसला करे। लाहौर हाई कोर्ट से वो एलिवेट करके ले गए हैं ना चीफ जस्टिस साहब को, मैंने तो उस पर तनकीद नहीं और की। ये कोई कानून में नहीं है कि आपने किस जज को लाहौर से का जी बिल्कुल नहीं है, बनाना है। ऐसा ही है जैसे आपकी इतला के लिए जैसे जस्टिस आयशा मलिक साहिबा हैं, ये भी कई जूनियर थी लाहौर हाई कोर्ट में, लेकिन उस वक्त के चीफ जस्टिस साहब कहते हैं कि मैं काबिलियत का मयार पे इन्हें ले गया हूं। ठीक हो गया। तो ये कोर्ट्स या उनके फैसले या इस तरह की चीजें चली जाती हैं, इस तरह से होता है। जब मैंने बोलना हो आपने मुझे बता जी अब आप बोल सकते हैं। ठीक है, बड़ी मेहरबानी है अबूबकर साहब, आपका शुक्रिया। नहीं, अपनी पोजीशन तो मैंने क्लियर करनी है ना। अभी मैं एक लफ्ज कहूंगा, आपकी पोजीशन बिगड़ जानी है, फिर आपने कंप्लीट कीजिए प्लीज। एक इस दौरान ज़िमनी में आपको बात बता दूं, ये जो कहा जा रहा है ना जी हुकूमत पे पाबंदी वाली जो बात हो रही है, हाँ जी, और फिर इसे कहा जा रहा है जी कोर्ट में इसको पेश किया जाएगा, रेफरेंस लेके जाएगा। ये रेफरेंस नहीं होगा, मैं पहले क्लियर कर दूं। हुकूमत ने काबीना से इजाजत लेनी है, ठीक है, और पाबंदी लग जानी है, दैट्स ऑल। इसके लिए रेफरेंस नहीं, रेफरेंस जाएगा आर्टिकल 6 वाला, वो जो गद्दारी वाला। यस, ठीक है। ये जो पाबंदी वाली है ये बाद में चैलेंज हो जाए तो अलग बात है, लेकिन इस पे पाबंदी के लिए हुकूमत को रेफरेंस भेजने की जरूरत नहीं है। ठीक है, ये हुकूमत चाहे तो काबीना से मंजूरी लेके और अगले दिन ये पाबंदी लगा सकती है, उसके बाद ये रेफरेंस जाए और उसका जो भी रिजल्ट आता है उसे प्रेसिडेंट साहब भी रेफरेंस तो आप कह रहे हैं नहीं जाएगा ना। नहीं, उसके बाद कोई जाए कोर्ट में दरखास्त लेकर जाए, आप ये कहना चाह रहे हैं। रेफरेंस जो होगा वो आर्टिकल 6 वाला जो कासिम सूरी और 3 लोगों वाला, ठीक है, वो रेफरेंस जाएगा, रेफरेंस हो जाएगा। इसके लिए गवर्नमेंट को सुप्रीम कोर्ट की इजाजत की जरूरत नहीं है पाबंदी के लिए। ठीक है, ये आईनी पोजीशन है। सदर मुमलिकत की भी मैंने कुछ लोगों से बात की है और उनका ये कहना था कि इसी तरह होगा। इसको चेक कर ले, मेरा ख्याल है। हाँ, आप चेक कर लीजिएगा, क्योंकि मुझे जो मुबैना तौर पे बताया वो यही था कि जो पाबंदी है उसके लिए हुकूमत को सिर्फ इजाजत लेनी होगी। हम भी 2-3 दिन से यही सुन रहे हैं ना कि रेफरेंस लेके जाया जाएगा, फिर काबीना की इजाजत लेनी। ठीक है, काबीना की मंजूरी के बाद ये पाबंदी लग सकती है, और काबीना या साथ आप इलेक्शन कमीशन। साहब उस दिन हमने खोसा साहब को लाइन पे लिया था, उन्होंने कहा था जैसे अदालत में जाएगा वो तो उड़ा के रख देंगे इसको। अदालत में तब जाएगा ना जब आप सुने ना, जब पाबंदी लगा दी उसके बाद वो अदालत गए। अच्छा, यूं लेना, तरतीब यूं करें ना। पाबंदी लगाने की इजाजत अदालत ने नहीं देनी, ठीक है, यानी अदालत से ये इजाजत लेने की जरूरत नहीं, हुकूमत अपने तौर पे काबीना की मंजूरी के बाद ये पाबंदी लगा सकती है। अच्छा, ठीक है, चले। अच्छा नुखी साहब, जस्टिस रिटायर्ड जो मकबूल बाकिर साहब है, आज उन्होंने भी माजरत कर ली है, तो इसका मतलब ये समझा जाए कि ये अच्छी प्रैक्टिस नहीं है, वाकई वो भी इसको नापसंद कर रहे हैं? बिल्कुल नहीं। असल में इन हालात में जो मर्जी आप मतलब निकाल लें, उन्होंने तो इससे पहले भी जिन्होंने माजरत, मुशीर आलम साहब ने भी कहा था और इन्होंने भी कहा है कि भाई मैं ये प्रोसीजर जो है ये आईनी है, उन्होंने ये कहा। ये उन्होंने कहा ना, इसके ऊपर तनकीद जो है वो नहीं होनी चाहिए, और आईनी प्रोसीजर है। और दूसरी बात ये कि जब आप किसी को किसी ओहदे के लिए बुलाते हैं उसकी मर्जी है ना वो आए या ना आए, लेकिन जब ये इसका मतलब ये हुआ कि जो 2 जज, ये आप ना खुद ही ज़हन बना के तो तैयार कर रहे हैं। आपके मुताबिक तो अबूबकर साहब के मुताबिक तो ये 4 जज जो थे ये अगर आ जाते तो पांसा पलट जाना था, और ये 4 जजेस गालिबन हुकूमत के हक में थे, तो फिर 2 ने इनकार क्यों किया? उसकी वजह इनके नजदीक उसकी क्या वजह होगी? अगर तो ये हुकूमत के हक में थे और बकौल इनके इन्होंने पलटा खा जाना था तो भाई बचा देनी, तो फिर वो आ जाते, इनको भी फौरन आ जाना चाहिए। लिहाजा अच्छा, जजेस तो और भी होंगे ना जिससे जिनको वो लेगी। इन्होंने अभी एक पॉइंट बताया, इन्होंने कहा जी कि हाई कोर्ट से क्यों नहीं सुप्रीम कोर्ट के लिए जजेस दिए जाते हैं, वो वहां बिठा लें और एडहाक इधर ले आए। वो ऐसा मामला इतना आसान नहीं है ना, उसके लिए एक प्रोसीजर है। और जो सुप्रीम कोर्ट का रिटायर्ड जज जो है वो ज्यादा बेहतर समझता है सुप्रीम कोर्ट के मामला, जाहिर है, बिल्कुल वहाँ उन्होंने प्रैक्टिस की होती है, और उस प्रैक्टिस के बाद सुप्रीम कोर्ट का ही जज एडहाक जज लगाया जाएगा ना। तो किसी जज का इनकार करना, किसी का ये कहना कि मैं अवेलेबल नहीं हूँ, उसको आप
100 से ज़रब देकर कुछ तमाशा खड़ा कर लेंगे, वाह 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 उसने ये किया। और आज बल्कि उन्होंने कहा भी है PTI वाले ने, हम गुजारिश करेंगे, जैसे उसको IMF को कहा था ना कि आप कर्जा ना दें, इसी तरह उन्होंने जजों से भी कहा कि आप ढाक जज लगने से इनकार कर दें। ठीक है, क्यों भाई, अब आप अदालती काम में दखल नहीं दे रहे। जब वो कहते थे कि आप हम ये उधर से इतलात आती हैं कि वो कह रहे हैं जी सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल नहीं करेंगे, हाँ जी, वो तो तौहीन अदालत है। बिल्कुल, ये तौहीन अदालत नहीं कि अदालत फैसला करती है हमने ढाक जज लगाने, और आप कहते हैं कि हम जजों से गुजारिश करेंगे कि वो लगने से इनकार कर दें, क्योंकि आपका फैसला मुतासर होने का खतरा है। जी जी। मैं फर्ज किया, मान भी लेता हूँ कि इनका तो उसमें गैर आईनी क्या काम हो रहा है। नहीं ये सर आपको नजरसानी में तो नहीं बैठ सकते। नहीं, नजरसानी में नहीं बैठेंगे। नजरसानी में मैंने कब कहा भाई, वो तो फुल कोर्ट जो बैठी है उन्होंने बैठना ना सारा। अच्छा जी, उसमें भी एक आपको इतला दूं, अब तक की मुबैना इतला है, मुबैना जरा ठीक है जी जी, वो फैसला एक सोर्स ने बताया है, सोर्स गलत हो सकता है, तो उसका तुक्का हो सकता है, वो अंदाजा हो सकता है उसका एक, ठीक है। उन्होंने कहा जी फैसला ये उलट हो जाएगा, मुझे नहीं पता उन्होंने क्या, सोर्स बड़ा अच्छा है और काबिल सोर्स है, लेकिन काबिल सोर्स भी गलत साबित हो सकता है। बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि एक फैसला आपको पता है काजी फायदी साहब वाला जो है, रिव्यू में उड़ चुका हुआ है। बिल्कुल ऐसा ही, ऐसा ही हुआ 5% बड़े फैसले उड़ चुके हैं, 5% चांसेस जो है ना सुमेरा, वो बिल्कुल उस तरह होते हैं। वो आता है ना टीवी पे इश्तिहार साबुन का, जी जी, तो वो कहते हैं 99.9% जरासीम मार, जी जी, एक जर्म जो है, 1% जो जर्म्स हैं वो नजर आ रहे होते हैं। मुझे लगता है मैं जब भी नहाता हूँ वो 1% जो है ना वो मुझ पे ही हमलावर होता है, वही 1% जो अच्छा, तो 1% चांसेस, और लास्ट आपके पास मौजूद है रिव्यू में जब गए, हाँ जी, तो वो उड़ गया, बिल्कुल ऐसे, ठीक है। और बड़े फैसले उड़ गए। सियासी के अलावा फैसला रिव्यू में उड़ गया था ये काजी फायदी साहब वाला, जब उन्होंने कहा था ना कि इन पे वो अपना तहकीकात जारी रखी जाए। और मैं आपको बताऊं रिव्यू में ये जो परवेज रशीद वाला, कासमी साहब वाला जो केस था, रिव्यू में गए थे ना, बिल्कुल खत्म हो गया था, बिल्कुल सही। तो इसलिए रिव्यू में आज की ताज़ा तरीन छठे बजी खबर है कि रिव्यू में जो सवालात किए गए हैं और जो सब कुछ पूछा गया है, असल में प्रॉब्लम ये है सुमेरा, मेरा तो सवाल है ये कि अगर सुप्रीम कोर्ट का लार्जर बेंच एक फैसला कर दे कि आज के बाद कोई नीली पैंट नहीं पहनेगा, या कोई ऐसा फैसला कर दे जो अवामी जो कबूल ही ना हो, तो उस फैसले को कैसे रिटर्न किया जाए, सही, यानी उसका क्या किया जाए, फिर मान लिया जाए। देखिए ना, पार्लियामेंट अगर कोई फैसला करती है, वैसे नुकैस साहब, अगर डिसीजन के अंदर कुछ फ्लॉज होते हैं तो वो रिव्यू पे उड़ जाते हैं। यस, मैं आपको बता रहा हूँ, अब इस पे गौर करें। ये है कि जो नहीं मांगा गया वो मिल गया, जिसने नहीं मांगा उसको मिल गया। वाह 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 सुमेरा, आपने कमाल आज बात की, और मुझे लग रहा है कि आज आपने कोई आम शाम खाए हैं, आज आप माशाल्लाह आपका काम कर रहे हैं। ये मैं बता रहा हूँ कि रिव्यू में ये फैसला उड़ने के चांसेस ज्यादा हैं। ठीक हो गया, चलिए रिव्यू में राय चेंज होने जा रही है, ये उनका बताना है, मुझे नहीं पता वो सही कह रहे हैं या गलत, लेकिन रिव्यू में क्योंकि जो सवालात उठाए गए हैं उनका जवाब देखें, उनका जवाब रिटर्न में तो देना पड़ेगा, ठीक है, कि बताएं जरा कि ये हाउ इज इट पॉसिबल कि आपने 15 दिन कैसे दिए, चलिए इसके बाद हाउ इज इट पॉसिबल कि आपने एक जमात सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल नामी एक दाखिल होती है और उसको नकाब पहना के आपने उसका पीटीआई का भेज दिया, और कैसे आपने ये फैसला कर लिया, कैसे आपने ये फैसला कर लिया कि ये जो जमात है इसके इलेक्शन ठीक हुए थे, बिल्कुल, और ये तो तय करना इलेक्शन कमीशन का काम था, आपने कैसे, और जिनको आपने कहा कि आप ये तो नहीं तय किया कि इलेक्शन ठीक हुए थे, हाँ मैं यही बता रहा हूँ ना, नहीं तो फिर इनको क्यों माना, नहीं इलेक्शन यही वो पूछेंगे ना कि जब हैं या नहीं, इस पे तो नहीं ऑब्जर्वेशन, यही कहा ना, यही कह रहा हूँ, सुनो तो सही, नो के बाद भी बोलने देना, हाँ बताएं, मैं यही कह रहा हूँ कि जब आपने इसका फैसला नहीं किया कि इलेक्शन ठीक हुए थे या नहीं, तो फिर आपने बल्ले के निशान का कैसे फैसला, फिर उनको कैसे आपने सीटें दे दी, और आगे कि आपने जिनको कहा कि आप हलफ उठाएं वो आपने कैसे फ्लोर क्रॉसिंग की इजाजत दे दी, वो पहला हल्फ कहाँ गया, और फिर जिनको आपने कहा कि आप हलफ उठा लें उनको आपने बुला के सुना, आप क्यों वजाहत के लिए कहा है ना कि हमारे पास आ जाए, हमारे पास आ जाए, ये जो लाइन है ना हमारे पास आ जाए, हमसे वजाहत ले लें, किन से, जजेस ने कहा है, चीफ जस्टिस साहब ने कहा है, ये तो फिर फैसले में पूछा जाएगा ना कि वजाहत जो है वो तो फैसले में जिसको भी चाहिए उन्होंने कहा था, जिस फ्री को चाहिए, मुझे बता देना, मैं तो आपसे पूछ रहा हूँ अबू बकर साहब आपस में बैठ के कि वो जो जिन्होंने हलफनामे पहले दिए थे वो गलत थे,
اب اس فیصلے کے بعد تو وہ غلط تصور ہو گئے نا. اب یعنی حلف نامہ بھی غلط ہو سکتا ہے آپ کا, آپ اپنی مرضی سے ایک جماعت میں شامل, اور یہ بھی پوچھا جائے گا انہوں نے پیچھے سارا مٹا کے انہوں نے کہا اگلا لکھ لیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن ایک سوال اور پوچھنا ہے نا ججز سے, محترم ججز سے, کہ حضور وہ جو جن کو آپ نے کہا ہے حلف نامے کا, ان کو بھی ایک ایک کو بلا کے پوچھ لیتے. ہاں جی, بھی آپ نے کس میں شامل ہونا ہے. ایگزیکٹلی, ٹھیک ہے نا, آپ کا حلف نامہ انہوں نے نقی صاحب اوور آل کہہ دیا نا, جس نے پی ٹی آئی میں شامل ہونا ان کے پاس یہ اوور آل کا سوال ہوگا, کیونکہ دیکھیں نا ان پرسن تو لوگ نہیں گئے ہوئے تھے نا اس کیس میں, بطور یہ جو ایک آپ کہہ لیں کہ جو ایک پروپورشنل ریپریزنٹیشن تھی نا, اس کیس میں اس کیس میں 2 جماعتیں گئی ہوئی تھیں. کون سی؟ تو انفرادی طور پر تو ایم این ایز آئے نہیں تھے. 2 جماعتیں گئی تھیں جو بھی تھی نا, آپ کو پتا ہے کون سی, سنی اتحاد کونسل اور وہ گئی ہوئی تھی نا, مطلب 2 فریق تھے نا. نہیں, فریق کیسے 2 سنی اتحاد کونسل گئی ہوئی تھی نا. ہاں جی, وہی میں عرض کر رہا ہوں, یا وہ تھے یا ان کی اپیل تھی جن کے خلاف کہ جن کو سیٹیں گئی ہیں نا, مطلب حکومت نے اس کیس کو کنٹیسٹ کیا. ہاں, تو حکومت وہ انفرادی کیپیسٹی میں تو لوگ گئے نہیں تھے کہ ان کو بلائیں اور ان کے بیان حلفی گورنمنٹ ورسز سنی اتحاد کونسل, بیان حلفی تو کچھ وکلاء نے وہاں پر پریزنٹ کیے, دکھائے کہ کیسے ہم نے ڈیکلیریشن دی ہے, بیان حلفی دی ہے, کیسے تسلیم نہیں کیا, ریکارڈ بھی لیا ہے الیکشن کمیشن, کچھ ریکارڈ تھا بھی نہیں اس میں. تو وہ تو اس کے نتیجے میں لوگ پہنچے ہیں. جب سنی اتحاد کونسل میں شامل ہوئے ہیں, کسی کے دباؤ پہ شامل ہوئے ہیں؟ جی, کس کے؟ جی میں بتاتا ہوں, الیکشن کمیشن نے جب ان کو آزاد ڈکلیئر کر دیا, تو اب ان کے پاس کیا آپشن ہے کہ وہ ایم ڈبلیو ایم میں شامل ہو جائیں, جماعت اسلامی میں شامل ہو جائیں, پی ایم ایل این میں شامل ہو جائیں. ان کی تو سچویشن یہ کریٹ ہو گئی, تو انہوں نے آپشن لیا کہ سنی اتحاد کونسل میں چلے جائیں. سنیں نا, سنی اتحاد کونسل تو کورٹ کے 11 ججز یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ سیاسی جماعت کے طور پر سن لیں, وہ سیاسی جماعت کے طور پر موجود تھی, اور ان میں سے بہت سارے لوگوں نے اپنا ڈیکلیریشن بھی اس جماعت کا دیا. انہوں نے کہا نہیں, آپ کو ہم آزاد ڈکلیئر کر رہے ہیں, یہ ان کو حق نہیں تھا. تو وہ کہہ رہے ہیں چونکہ آپ نے انہیں آزاد غلط ڈکلیئر کیا ہے, لہٰذا آپ انہیں موقع دیں. یہ انٹرپریٹیشن کی ہے, انٹرپریٹیشن سن لیں نا 11 ججز. اس انٹرپریٹیشن میں آگے ہونے کیا جا رہا ہے, وہ جو مرضی ہو سر. تو پھر میں بات ختم کر دوں. اگر تو جواب یہ ہے جب سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں ماننا تو پھر انٹرپریٹیشن, جب آپ نے سپریم جوڈیشل کونسل کا فیصلہ نہیں ماننا تو پھر آپ سے نہیں, کس نے سپریم جوڈیشل کونسل کا فیصلہ نہیں مانا؟ عدالت کے اپنے کام ہے نا, وہ کہہ رہے ہیں ہمیں ایڈ ہاک ججز چاہیے. سیاسی جماعت ایڈ ہاک ججز جب لگ جائیں گے تو وہ لگ جائیں گے, ان کا نوٹیفیکیشن آ جائے گا. میں, آپ یا پی ٹی آئی یا اے این پی یا پیپلز پارٹی اس فیصلے کو ختم نہیں کر سکتی. کیوں کہہ رہے ہیں کہ نہ لگے؟ بھائی اپوزیشن یا کسی بھی ڈیولپمنٹ کے مخالف لوگ اس پہ بات کرتے ہیں, کو حق حاصل ہے, مگر وہ سپریم جوڈیشل کونسل کو روک تو نہیں رہے. 19 کو اس کا اجلاس ہے, نہیں سمیرا دیکھیں بات سنیں, آپ کسی بھی سیاسی جماعت کو کسی فیصلے پر جس کی ڈیولپمنٹ بھی ہو رہی ہوتی ہے, اس پر ان کا ایک موقف ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا, بطور صحافی شاید میرا بھی موقف ہو سکتا ہے, بطور شہری آپ کا بھی موقف ہو سکتا ہے, لیکن کوئی کہے چونکہ یہ سپریم جوڈیشل اپنا اس نے جوڈیشل کمیشن نے کرنے, ہم اس پہ رائے نہ بنائیں, یہ درست بات نہیں ہے. چلیں ٹھیک ہے, جب ایک منٹ سن لیں, جب نوٹیفیکیشن ان کا آ جائے گا پروسیڈنگ کے بعد, پھر تو میں لائبل ہوں کہ میں اس کو تسلیم کروں. ٹھیک ہے, ایک لائن میں یہ کہتا ہوں, رائے بنائیں, اظہار بھی کریں, آپ اس پہ اپنا اوپینین بھی دیں, بٹ آپ ڈائریکٹ جب کہتے ہیں نا کہ ان ججز کو چاہیے, ہم ان سے گزارش کریں گے کہ وہ نا, یہ دھمکی ہے, اس کو دھمکی کہتے ہیں. دیوار سے لگی ہوئی ان کی دھمکی ہے, اور کیا دھمکی کسے کہتے ہیں. چلیں مجھے بریک لینی ہے, بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو اگلا ٹاپک ڈسکس کریں گے, ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اب ہم ڈسکس کریں گے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد اب پی ٹی آئی جو ہے وہ مخصوص نشستوں کا انتظار کر رہی ہے, لیکن الیکشن کمیشن نے نظر ثانی کا جو ہے وہ اندیا دے دیا ہے. سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد اس کو عمل درآمد کے لیے الیکشن کمیشن کا پہلا مشاورتی اجلاس ہوا ہے, اور اس مشاورتی اجلاس میں کچھ چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے میں 2 حلف ناموں سے متعلق مختلف ابہام پائے جاتے ہیں. ایک رکن کے 2 حلف ناموں سے متعلق ابہام دور کرنے کے لیے ججز سے ان چیمبر رجوع کیا جا سکتا ہے. پی ٹی آئی کا جو تنظیمی ڈھانچہ ہے وہ موجود نہیں, ایک یہ ابہام ہے. پھر تنظیمی ڈھانچہ نہ ہونے سے ابہام ہے کہ کس کی مخصوص نشستوں کی جو لسٹ ہے اس کو منظور کیا جائے. یہ اجلاس اب دوبارہ ہوگا, اس کے اوپر ایک پیکج ملاحظہ کیجئے, دے کے واپس آتے ہیں پھر ڈسکس کرتے ہیں.
मुल्की सियासी महाज एक बार फिर गर्म हो गया। पीटीआई की हुकूमत और इलेक्शन कमीशन में ठन गई। सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजों के खिलाफ भी अपोजिशन का पारा हाई हो गया। मुस्तकबिल की हिकमत अमली को हतमी शक्ल देने के लिए पीटीआई और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की पार्लिमानी पार्टी का इजलास चेयरमैन बैरिस्टर गौहर की जेर सदारत हुआ, जिसमें बानी पीटीआई और दीगर रहनुमाओं के खिलाफ केसेस, हुकूमत की तरफ से आर्टिकल 6 लगाने की धमकी और पीटीआई पर पाबंदी की तजवीज़ के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजों की तैनाती पर तफसीली बातचीत की गई। ज़राए के मुताबिक इजलास में बताया गया कि कौमी असम्बली में पीटीआई के 91 अराकीन ने हल्फनामे जमा करा दिए हैं। पीटीआई की मखसूस नशिस्तों पर फहरिस्तों का तबादला ख्याल किया गया और ये तय पाया कि बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद फहरिस्तें इलेक्शन कमीशन में जमा करा दी जाएंगी। दूसरी जानिब इजलास के बाद पीटीआई रहनुमाओं ने पार्लियामेंट हाउस से सुप्रीम कोर्ट तक एहतजाजी मार्च किया और एडहॉक जजिस के फैसले के खिलाफ नारेबाजी की। मार्च के शुरा ने पार्टी और बानी पीटीआई के हक में भी नारे लगाए और पार्टी के रहनुमाओं और कारकुनों के खिलाफ मुकदमात खत्म करने का मुतालबा किया। पीटीआई रहनुमाओं ने सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजिस की तकर्रुरी को बदनीयती पर मबनी करार देते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट में बाकायदा रिजर्वेशन भिजवा रहे हैं। हमारा एक ही एजेंडा है कि मुल्क को आइन और कानून के मुताबिक चलाया जाए। जी अबू बकर साहब, मखसूस नशिस्तों के फैसले पर अब जो है वो नून लीग की जो नज़रसानी दरख्वास्त है उसका नंबर अलॉट कर दिया गया। आज ये नुखी साहब भी अभी डिस्कस कर रहे थे, क्या कहना चाहेंगे? आपको लगता है कि कोई चेंजेस आएंगी फैसले में, कुछ तब्दीली आ सकती है या यही फैसला होगा? देखें, इसके बारे में कुछ हतमी तौर पर तो राय कायम करना बहुत मुश्किल है। रूटीन में यही देखा गया है कि नज़र सानी में फ़ैसले रिवर्स बहुत कम ही होते हैं, लेकिन कुछ हो भी चुके हैं। अभी नुखी साहब ने बताया लास्ट ब्रेक में। जी बिल्कुल। लेकिन इस वक्त ये सूरत हाल है कि ये जब नज़र सानी दरख्वास्त जो है वो दाखिल की गई है, तो अभी ये है कि रूटीन ये होती है कि जब तफसीली फ़ैसला आ जाता है तो उसके बाद फिर एक नज़र सानी दरख्वास्त दायर की जाती है। ठीक है। इसके ऊपर इत्तला ये है कि आज जो एक जजेस कमेटी है जिसने नया बेंच बनाना होता है या पुराने बेंच को भी असाइन करना होता है, जी जी, उनकी मीटिंग भी हुई है। तो उसके ऊपर जो मौक़िफ़ था चीफ साहब का, जो मुबैना तौर पर या ज़राए बताते हैं, वो यही था कि इसको फ़ौरी तौर पर जो है वो मेंटेनेबल किया जाए और इस पर प्रोसेस शुरू किया जाए। मगर जो दीगर दो जज साहिबान हैं उनकी तरफ से शदीद मुखालफत आई है और उनकी तरफ से यही था कि ये इसका तफसीली फ़ैसला आएगा तो फिर उसके बाद को मामला बढ़ेगा। ठीक है। चूँकि ये जो नज़र सानी अपील होती है, आपको पता है कि इसमें रिवर्स होने का तो चांस बहुत कम होता है, लेकिन इसमें एक दो चीज़ें और भी अभी हमारे सामने आ रही हैं। जी जी। देखिए, एक नज़र सानी अपील थी, इसमें चीफ जस्टिस साहब की जो है ख़ास पोजीशन है जिसको अपोजिशन ग्रिल करती है। बाज़ औक़ात वो राइटली होती है, बाज़ औक़ात रॉन्गली होती है। अब देखें, एक फ़ैसला आया था 13 जनवरी का जिसमें तहरीक इंसाफ के बल्ले का निशान उसको कहा गया था कि इलेक्शन कमीशन ने ये दुरुस्त किया इनसे लेकर। जी जी ठीक है। वो जब फैसला आया तो उसकी जो नज़र सानी अपील थी वो फरवरी में दाखिल की गई थी। फरवरी से लेकर आज 6 महीने हो गए और वो नज़र सानी की अपील अभी तक नहीं लगी और वो 3 रुकनी जो कमेटी है जजेस की उसके सामने भी नहीं आई, ना उसकी कोई प्रोसीडिंग का हमें पता है। बल्कि जब 24 जून को गालिबन या 14 जून को गालिबन जब ये मखसूस नशिस्तों का केस था, इसमें चीफ जस्टिस साहब ने बहुत हैरानी से पूछा कि अच्छा उसकी नज़र सानी दरख्वास्त भी है, क्या हमारे पास आई भी है? तो हमें हामिद खान साहब हमारे साथ मिलते हैं, उन्होंने कभी बताया नहीं है हमें। एक तरफ तो उनके आप कह लें कि उनकी जो एक तजाहिल आरफाना कह लें, एक तरफ तो उसका ये आलम है चीफ साहब का, दूसरी तरफ एक इम्पॉर्टेंट फैसला आया है उसका भी तफसीली फैसला भी नहीं आया। मगर चीफ साहब आज बज़िद थे कि इसको मेंटेन किया जाए और इस पर अब डेट अनाउंस की जाए। ठीक है। तो जो कि नहीं हो सका। तो मुझे लगता यह है कि तफसीली फैसला आ जाए। और इसमें एक और चीज़ भी है जो आज वज़ीर कानून ने भी कही है कि इसमें इनफरादी तौर पर भी बहुत सारे लोग नज़रसानी अपील में फरीक बनने जाएंगे, वो लोग जिनको डी नोटिफाई किया गया है। इस पे मैं दोबारा यही कहूँगा कि ये एक प्रोपोर्शनल जो है ना आपकी रिप्रेजेंटेशन का केस था, इनफरादी तौर पर लोग इसमें आए भी नहीं थे। और दूसरा नौखेज साहब ने भी एक दो बातें पहले इस हवाले से की हैं। साहब साहबजादा हामिद रज़ा साहब ने हमें ज्वाइन हाँ जी प्लीज़।
سے ہم بات کر لیتے ہیں. سر آپ کے وقت کا بہت شکریہ. سر کیا کہنا چاہیں گے؟ آج جو اجلاس ہوا ہے الیکشن کمیشن کا اس میں وہ ابہام کی بات کر رہے ہیں کہ نہیں آ رہی ہے کہ مخصوص لسٹیں جو ہے منظور کس جماعت کی جائیں. تو ابھی تک تو اس کے اوپر یہی بات ہو رہی ہے جو فیصلہ آیا ہے کہ جو مانگا نہیں گیا تھا وہ دے دیا اور جس نے مانگا نہیں تھا اس کو مل گیا. کیا کہنا چاہیں گے سر آپ اس پہ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جی. دیکھیں جہاں تک ابہام کی بات ہے تو اس کے اوپر سپریم کورٹ نے بڑے واضح طور پہ کیٹیگرائز کر کے کہا ہے کہ اگر کسی معاملے کی سمجھ نہیں آتی تو آپ بینچ کے پاس واپس آ سکتے ہیں اور وہاں سے سمجھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اب اگر الیکشن کمیشن کو سمجھ نہیں آ رہی تو جا کے ابہام دور کروا لیں. جہاں تک اس چیز کا تعلق ہے کہ مانگا نہیں گیا اور مل کسی اور کو گیا، میں بارہا یہ بات عرض کر چکا ہوں کہ یہ سیٹیں پاکستان تحریک انصاف ہی کی تھیں اور ایک عارضی سیٹلمنٹ کے تحت یہ ایس آئی سی کے اندر تمام ممبران کی جوائننگ دلوائی گئی. اس کے اندر سپریم کورٹ نے کیٹیگرائز کر کے بہت واضح طور پہ یہ بات کہہ دی کہ الیکشن کمیشن نے انٹرپریٹیشن غلط کی تھی سپریم کورٹ کے بلہ واپس لینے والے فیصلے کی. ٹھیک ہے. اس کی بنیاد کے اوپر یہ غلط فہمی پیدا ہوئی. اب جب مجھے یا سنی اتحاد کونسل کو کوئی ریزرویشن نہیں ہے، وی اسٹیٹڈ دیٹ ان دی سپریم کورٹ کہ جی آپ پاکستان تحریک انصاف کو دے دیں، اور پاکستان تحریک انصاف نے کہا کہ آپ سنی اتحاد کونسل کو دے دیں، کیونکہ ایز اف ناؤ ہم بالکل ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. ہماری کمٹمنٹ خان صاحب کے ساتھ ہے اور عمران خان صاحب کی امانت یہ سیٹیں انہی کے پاس جانی ہے. مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آتی کہ یہ حکومتی پارٹی کے ترجمان جو ہیں یہ خام میں سنی اتحاد کونسل کے ترجمان کیوں بنے ہوئے ہیں؟ ہم اپنی پارٹی کی ترجمانی کے لیے خود موجود ہیں. ہم نے مانگی تھی، پی ٹی آئی کو دے دی. جب ہمیں کو مسئلہ نہیں ہے تو کسی کو کیا پرابلم ہونا چاہیے جی اس پہ؟ سر اپنا حامد صاحب پرابلم تو یہ ہے نا کہ سنی جو جنہوں نے اپیل دائر کی تھی وہ تو سنی اتحاد کونسل تھی، تو یہ سیٹیں سنی اتحاد کونسل کو ہی مل جاتی تب بھی پی ٹی آئی کو ہم شمار کرتے نا. درمیان میں پی ٹی آئی کہاں سے آئی؟ یہاں سے ابہام ہو رہا ہے. میری عرض ہے کہ سنی اتحاد کونسل نے ریٹ پٹیشن فائل کی تھی اور اس کے اوپر کمل شوزب صاحبہ بھی اس کے اندر کو پٹیشنر تھیں. ان کی طرف سے سلمان اکرم راجہ صاحب اپیل ہوئے تھے اور کمل شوزب صاحبہ پاکستان تحریک انصاف ویمن ونگ پاکستان کی پریزیڈنٹ ہیں. اور تیسری بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے اسی ریٹ کے دوران باقاعدہ فریق بننے کی آفیشل درخواست جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جمع کروائی تھی. اب کمل شوزب صاحبہ کا اگر اسٹریچر پاکستان تحریک انصاف ویمن ونگ پاکستان کی پریزیڈنٹ کا ہے اور پاکستان تحریک انصاف کے فریق بننے کی درخواست بھی وہاں پر موجود ہے، تو میرا نہیں خیال کہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ ہے کہ جسے مسئلہ بنانے کی کوشش نہیں. سر وہ فریق بننے کی درخواست منظور ہو گئی تھی؟ پی ٹی آئی کی تو نہیں ہوئی تھی. اور وہ فریق بننے کی درخواست کے اوپر تو سپریم کورٹ نے ریئیکٹ کرنا تھا نا جناب. سپریم کورٹ نے اس کو انٹرٹین کیا یا نہیں کیا اس کے اوپر. اچھا حامد صاحب ایک اور بات بتائیے، سپریم کورٹ کا جو بلے کے نشان والا فیصلہ تھا وہ سپریم کورٹ کا تھا، وہ بلے کے نشان والا فیصلہ اس فیصلے کے بعد اس فیصلے کی کوئی حیثیت رہی؟ نہیں، میں یہ سمجھتا ہوں دیکھیں بلے والا فیصلہ جو ہے ہم اب یہ کمپلیکیشن قاضی صاحب نے اور سپریم کورٹ نے دور کرنی ہے. اس کے اندر ایک ابہام پیدا ہو گیا کہ سپریم کورٹ نے جس وقت اس وقت انٹرا پارٹی الیکشنز کی بنیاد کے اوپر بلے کا نشان واپس لینے کا فیصلہ کیا، تو یہی تو سارا رونا تھا پاکستان تحریک انصاف کا بھی. اور بار بار اس کے اوپر عدالتوں میں بھی گئے، ہم لوگ بھی گئے کہ جناب جب نشان ہی اب آپ نے واپس لے لیا تھا تو پاکستان تحریک انصاف کے امیدواران کو یا تو نشان الاٹ کرنا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری تھی، اگر اس نشان کے علاوہ اور کوئی نشان الاٹ کرنا تھا، اور اگر وہ نشان الاٹ نہیں کر سکتے تھے تو پھر اس کے اوپر آپ اپنا موقف کلیئر کریں کہ جب وہ ان کو نشان نہیں الاٹ کر سکتے تھے تو اس میں کینڈیڈیٹ کا کیا قصور ہے. یہی ہماری پلی تھی. ٹھیک ہو گیا سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. جی ابو بکر صاحب آپ اپنا ہاں جی، اس میں ای سی پی کی جو پوزیشن ہے اس پہ آ جائیں. میرا خیال ہے یہ جو وہ مشاورت کر رہے ہیں انہیں ضرور کرنی چاہیے، اور اس پر ججز جو ہیں اپنے چیمبرز میں بھی موجود ہیں، یہ کہا گیا بالکل انہوں نے کہا بھی ہے. لیکن اس جماعت کو لے کر جو الیکشن کمیشن کا رویہ ہے وہ مسلسل اس پہ بہت شکایات ہیں اور لوگوں نے بہت آواز اٹھائی ہے. ہم نے بھی اس پہ بہت بات کی ہے، چونکہ جب یہ 13 جنوری کو فیصلہ بلے کے نشان والا آیا تھا
तब तो इलेक्शन कमीशन ने कोई मुशावरत नहीं की थी, उन्होंने तो यक जुम्बे से कलम कह दिया, ख़त्म हो गया। उसके बाद उन्होंने नजरियाती के टिकट जमा कराए थे, तो उस पर तो कोई उन्होंने मुशावरत नहीं की थी। उन्होंने एक और अपना ऑर्डर और हुक्मनामा दे दिया था कि किसी और जमात के मेंबर किसी और जमात का जमा कराए तो वो नहीं हो सकता। फिर जिन लोगों ने लिख कर दिया कि हम PTI के, उनको भी कहा तुम नहीं हो सकते, तुम अब आज़ाद हो। उसमें तो कोई मुशावरत नहीं की। कई दफ़ा सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की उन्होंने कंप्लाइंस ही नहीं की 90 दिन में इलेक्शन की, उसमें तो कोई उन्होंने मुशावरत नहीं की। आज उनको मुशावरत याद आ गई, अच्छी बात है। मुशावरत जरूर ले, मुशावरत से अच्छे फैसले जन्म लेते हैं। वो जजेस से भी ले ले मुशावरत, उनसे पूछ लें डायरेक्शन। ये जो एक बंदे के 2-2 हलफनामे हैं या 2-2 डिक्लेरेशन हैं, इनके बारे में भी क्लियरेंस ले लें। और खुसूसन वो जो कह रहे हैं कि PTI का जो तंजीमी ढांचा जो है उस 13 जनवरी के फैसले के नतीजे में हमारे पास नामुकम्मल है या हमें समझ नहीं आ रही, तो वो उनसे पूछ लें, शायद उन्हें बेहतर डायरेक्शन मिल जाएगी। इसमें नीयत का भी प्रॉब्लम है मुझे लगता है, और नीयत सिर्फ PTI की साफ है। सुमेरा, इन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने उस वक्त मुशावरत क्यों नहीं की। भाई, इलेक्शन कमीशन एक इंडिपेंडेंट इदारा है, वो अपने मामलात में सुप्रीम कोर्ट से मुशावरत क्यों करे। वो तो बाद में जो जाएगा वहां से फैसला आया और फैसले में ये लिखा हुआ है कोई इबहाम हो तो आप हमसे मुशावरत कर ले, तो तब उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के पास जाना। तो मैं भी तब अगर उन्होंने पहले तो मैं जाने की बात नहीं तो तब क्या फैसला था? तो मैं अर्ज कर रहा हूँ, खुद मुशावरत नहीं की और खुद जाके चले गए, तब तो इतना टाइम ही नहीं लिया। तब फैसले की इम्प्लीमेंटेशन की बात कर रहा हूँ, तब आनंद फानंद था काम। हाँ, तो उन्हें उसमें ये कह रहा हूँ, उसमें कोई मसला ही नहीं था। बिल्कुल, एक खास जमात थी ना। ओहो, खास जमात, फिर वही बात आगे, खास जमात थी सर, इसीलिए कोई खास जमात को चीख रहे थे जब खान साहब वजीर आजम से, तब से इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि आप इलेक्शन करवा लें। बिल्कुल। तो उस वक्त वो खास जमात 3 दफा वो जमात करा चुकी है सर। अब इतनी जो मेहरबानी है वो किसी और जमात पे भी कर लें। वो फिर वही बात आ गई। अच्छा, ये कोई नुक्ता नजर नहीं होता कि फलां ने नहीं कराए तो इसलिए हमने नहीं कराए। आप अपने काम की खुद जवाब दें। आपको बैलेंस तो क्रिएट करना पड़ेगा ना। वो आप अपनी सारी इंसाफ के पैमाने दुरुस्त नजर तो आए ना। किसी का गलत काम आपका सही काम नहीं बन सकता। अपनी सफेद दुरुस्त रखे ना, वो अपने काम ठीक करे। और दूसरी बात, उस वक्त मुशावरत इसलिए एक सीधा फैसला है ना। यहाँ तो दरमियान में प्रॉब्लम्स आ रही हैं कि क्या करना है। ये जो रिव्यू में भी गए हैं वो सारे पॉइंट्स वही है ना जहां प्रॉब्लम्स आ रही हैं। तो इलेक्शन कमीशन को भी समझने के लिए उन्हें मुशावरत चाहिए ना कि भाई ये करना क्या है इसको। तो उसमें ये कहना कि वो हर काम के लिए सुप्रीम कोर्ट से मुशावरत करे तो फिर इलेक्शन कमीशन का चले। ये तो इलेक्शन कमीशन कर रहा है ना मुशावरत। नुखै साहब, नवाज शरीफ साहब जो हैं वो भी अब थोड़े एक्टिव हो गए। अब लाहौर की तरफ उनका जो है वो अब ध्यान है। अब उन मखसूस नशिस्तों पे अब वो कह रहे हैं कि मुख्तलिफ जो उनकी इत्तेहादी जमातें उनसे वो राब्ते भी करेंगे, डिस्कशन भी करेंगे। तो आपको लगता है कि उससे कुछ निकल सकेगा? सुमेरा, एक आपको मैं मुबैना तौर पे एक इत्तला दे रहा हूँ जी, प्लीज। बड़े अच्छे क्रेडिबल सोर्स से है। और क्योंकि साहब इस सोर्स का कोई नाम रख लें आप ना। नहीं, कोई नाम रखें। अच्छा, ये सुमेरा ने मुझे बताया, ठीक है, ये कर लें। जी। मियाँ साहब PTI पर पाबंदी के खिलाफ है। कैसी अजीब बात। अच्छा जी, नहीं लगनी चाहिए। वो जब ये डिस्कशन हुई तो मियाँ साहब ने इस पे उन्होंने आमादगी जाहिर नहीं की। अच्छा, ये जब बात मज़ीद खुलेगी और आप तक इतलात यानी मीडिया में भी आएंगी तो आपको पता चलेगा, उन्होंने इस बात की हिमायत नहीं की। और शायद उसी की वजह से वो लाहौर में भी अब इसका कोई आईनी और बेहतर हल कानूनी, वो भी आईनी था लेकिन वो ये सोच रहे हैं कि इसका कोई और हल निकाला जाए। और इत्तेहादियों की मुशावरत से देखिए, अगर ये कुछ मौलाना फजलुर रहमान को भी साथ मिला लेते हैं, कुछ छोटी मोटी और पार्टियां साथ मिल जाती हैं, तो ये इस पोजीशन में आ सकते हैं कि ये कोई आईनी तरमीम कर सके। ठीक हो गया, ठीक है, ठीक हो गया। लिहाजा ये हर पार्टी का हक है, ठीक है, और आईनी काम है। लिहाजा इस वक्त मियाँ साहब अगर लाहौर में हैं और वो एक्टिव हमेशा से वो रहे हैं, लेकिन मैं फिर बता रहा हूँ कि एक सुनने में आ रहा है, मैं इसको कंफर्म नहीं कर रहा, सुनने में मुबैना तौर पे टेवा सोर्सेज क्रेडिबल हैं। मैं इसलिए कह रही हूं कि मियाँ साहब ने कहा कि भाई अगर या तो आप फिर ये काम कर लें या फिर मैं फिर चला जाता हूँ, बाहर चला जाता हूँ। अच्छा, यहाँ तक बात हुई। अच्छा, जो बताया जा रहा है। अच्छा, चले। तो मियाँ साहब इस हक में नहीं है। अगर ये
मामला कहीं हो सकता है आगे चल के हक में हो जाए, ठीक हो गया, या वो अपना मुशावरत उन्होंने करनी है अभी अपना किसी ने कर लिया या आपकी सेदा हो जा, ठीक हो गाना है ना, तो वो अगर वो कायल कर लेंगे तो फिर अभी इत्तेहादियों के साथ जो उनकी मुशावरत होगी, जो मीटिंग होगी, उसमें फिर हम देखते हैं कि आगे क्या बात निकलती है। अगला टॉपिक जो है वो डिस्कस कर लेते हैं। बानी पीटीआई की मुश्किलात, हम सब जानते हैं कि अदालती जंग जो है वो पीटीआई मुसलसल लड़ रही है, स्पेशली खान साहब जो हैं केसेस का कभी दिफा कर रहे हैं, कभी सज़ा का दिफा कर रहे हैं, कभी गिरफ्तारी चैलेंज कर रहे हैं। तो अब बानी पीटीआई ने उबशा बीबी ने तोशा खाना का जो नया रेफरेंस है, जिसको तोशा खाना 2 भी कहा जा रहा है, उसमें गिरफ्तारी को चैलेंज कर दिया है। साथ ही साथ हम 190 मिलियन पाउंड जो स्कैंडल है उसकी भी बात कर लेते हैं। उसमें पहले ज़ुबैदा जलाल और फिर साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान साहब जो है उनके बयान भी सामने आ गए हैं। अबू बकर साहब, पहले मैं आपसे जो है वो आपका कमेंट लेना चाहूँगी। तोशा खाना रेफरेंस में अब ये गिरफ्तारी जो उन्होंने चैलेंज कर दी है, इस पर कोई हैं आसार के उनको रिलीफ मिलेगा? देखिए, तोशा खाना का जो मामला है, ये चूँकि अब जके बाद देगरे इस तरह के केसेस आ रहे हैं। पहले तोशा खाना फौजदारी था, फिर तोशा खाना रेफरेंस भी था, अब एक और तोशा खाना रेफरेंस आ गया हुआ है। तो ये तो अभी इसका प्रोसेस स्टार्ट हुआ है, चूँकि इद्दत केस से जो ही उनकी जान छूटी है, जी, तो उनकी रिहाई का मामला जो सामने था, लेकिन फौरी तौर पर इसमें भी गिरफ्तार किया गया। और कुछ 12 मई के 12 मुकदमात थे 9 मई के, उसमें भी उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। तो देखें, जो मुतलका फ़रीक होता है वो दरख्वास्त बाजी भी करता है, हाई कोर्ट्स में भी जाता है, चैलेंज भी करता है, और उसका तो देखेंगे कि क्या मामला बनता है। बाकी ये जो 90 मिलियन पाउंड वाला मामला है, इसमें एक गवाह आपको याद होगा पेश हुए थे, परवेज़ खटक साहब। हाँ जी, बिल्कुल। उन्होंने फिर जब बयान दिया, उन्होंने कहा कि जी मुझे तो ये सारा आईओ ने बताया था कि इस तरह का एक बंद लिफाफा आया था, फिर आईओ ने बताया था कि ये बंद लिफाफा शहजाद अकबर ने काबीना में इसके मुतालिक पढ़ दिया था कि इसमें ये चीज़ है और ये वज़ीर आज़म साहब इसके हक़ में हैं और ये मलिक रियाज साहब के पैसे हैं, और बाद में मुझे आईओ ने बताया कि उनके अकाउंट में दे दिए गए। ठीक है। जब उन्होंने ये कहा तो फिर नैब के जो वकला थे या जो प्रोसिक्यूटर थे, उन्होंने ही जजेस को कहा कि जी ये तो मुनहरिफ हो गए अपने बयान से, ये हमारे अब उस तरह से गवाह नहीं है, तो इस पोजीशन को उस तरह से एडमिसिबल नहीं किया गया था। ठीक है। अब आज़म खान साहब भी ज़ाहिर है उनका भी बयान इसमें है, ज़ुबैदा जलाल का भी सुन रहे हैं। हाँ, उनका ज़रा मुझे बता दें कि क्या उन्होंने कहा। 190 मेरा ख्याल है एक बात तो उन्होंने की है कि मैं काबीना में नहीं था उस दिन। जी बिल्कुल, उन्होंने कहा है कि काबीना में मुतालिक मामले को काबीना में पेश किया गया। शहजाद अकबर अपना दस्तखत शुदा एक नोट मेरे पास लाए, नोट खुफिया मुआहदे पर दस्तखत का मामला काबीना में लाने के लिए वज़ीर आज़म की मंजूरी लेने का था। आज़म खान ने अपने बयान में ये भी कहा कि शहजाद अकबर ने कहा कि वज़ीर आज़म ने नोट को काबीना में पेश करने की इजाज़त दे दी है। वज़ीर आज़म से इसकी तस्दीक के बाद फाइल काबीना सेक्रेटरी को भेज दी थी। काबीना सेक्रेटरी से जब मामले पर बात हुई तो वो मेरे ही दफ्तर में मौजूद थे। फिर उन्होंने कहा कि मैंने इस मामले पर काबीना में शिरकत नहीं की थी और मैं विफाकी काबीना में इस मामले पर होने वाली बहस से आगाह भी नहीं था। फिर उन्होंने ये भी कहा कि मुआहदे पर होने वाले दस्तखत को मैंने पहचान लिया था, मुआहदे के साथ एक खुफिया तहरीर मौजूद थी जिससे मुतालिक नहीं बताया गया था। ये उनका बयान है जो उन्होंने रिकॉर्ड किया है। नहीं, कुछ भी ऐसा नहीं है। मैंने कहा एक बात हो गई ना, एक हाँ बात क्लियर। देखिए बात ये ऐसे यही बयान, इसी तरह का बयान जो है वो ज़ुबैदा जलाल साहब थे, वो उनके पास आई, सारी चीज आई। अच्छा, मैं इसमें एक सादा सा बताऊं, इसमें आप उन काबीना के कोई लोग बुला ले। शेरी मजारी भी ये कह चुकी हुई है। अबू बकर साहब, आपको समझ आ गई अब आप कह रहे हैं? मजारी साहिबा भी ये कह चुकी हुई हैं, उनका बयान इस तरह से रिकॉर्ड तो नहीं हुआ, लेकिन वो भी कह चुकी हैं कि हमारे सामने लिफाफा आया था खाली। अच्छा, आप उस वक्त की काबीना के किसी बंदे को बुला लें और उससे पूछे भाई जो तुम्हारा दिल चाहता है, जो सच था वो जरा बताओ, वो भी गड़बड़ा जाएगा। क्या कहेगा? वो क्लास में एक बच्चे आए ना, सुमेरा, आप जरा लाइटर मूड में थोड़ा सा, तो उन्होंने कहा जी, टीचर ने पूछा, 3 लड़के थे, उन्होंने कहा जी वो हमारी गाड़ी पंचर हो गई थी। अच्छा। उसने कहा ओके। उसने तीनों को अलग-अलग कमरे में बुलाया और पूछा कि भाई केड़ा टायर पंचर होया सी। अच्छा। तो कोई कहे सीधी साइड वाला, कोई उल्टी साइड, ठीक है। लिहाजा काबीना के लोगों को बुला के पूछ ले और आपको पता चल जाएगा क्या बयान आ रहे हैं। किसी ने कहना ये हुआ है, ये हुआ है, ये बयान काबीना का कोई बंदा अपने ऊपर लेने, उस वक्त की काबीना का कोई भी रुकन अपने ऊपर लेने के लिए तैयार ही नहीं कि मैंने उसे पढ़ा था। उसका तो मतलब है फंस जाए। और ये सारा मामला मैंने फिर बताया, फिर गुजारिश करता हूँ, ऐसा नहीं हो सकता कि आप चोर के पैसे वापस आए और आप उसी चोर को वापस करें या किसी पे जुर्माना, हाँ किसी और मत, आप वो पैसे, इनका जोर किस पे है कि सिर्फ यही कहेंगे देखे, और निहायत मजबूत केस है। हाँ, ये मैं आपको बता दूं, इसीलिए हुकूमत आहिस्ता आहिस्ता चल रही है। अच्छा, आराम आराम से, तो बिल्ली चूहे वाला खेल, ये तो कन्फर्म है ना, ये सारा कुछ हुआ है। पैसे आए हैं, काबीना में लिफाफा पेश हुआ है, मंजूरी ली गई है, बंद लिफाफे से पैसे सुप्रीम कोर्ट में अकाउंट में उधर गए हैं, दूसरे साहब के अकाउंट में गए हैं।
تو یہ ساری چیزیں آنے کے بعد ثابت ہونے والی کون سی چیز رہ گئی؟ اور بار بار یہی کہا جا رہا ہے کہ یہ پاکستان کے پیسے تھے. اور بھائی پاکستان کے ایک ایسے شخص کے پیسے تھے جس کو سپریم کورٹ نے اور ادھر نیشنل کرائم ایجنسی نے انہوں نے ملزم ڈکلیئر کیا ہوا تھا. آپ کے پیسے واپس بھیجے کہ یہ اب پاکستان کے پیسے ہیں. تو کیا وہ پاکستان کے اکاؤنٹ میں آئے پیسے؟ پاکستان کے کسی بندے کے اسٹیٹ بینک کے اکاؤنٹ میں آنے چاہیے تھا نا, تو وہ تو نہیں ہے اسٹیٹ بینک کے اکاؤنٹ. کیس یہ ہے. جی ابو بکر صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ نخیس صاحب بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ جو بیان آئے گا وہ یہی کہے گا کہ وہ اسے لا علم تھے, ان کو کسی بات کا پتہ نہیں تھا, بلکہ وہ اس کے حامی ہی نہیں تھے. دیکھیں جو ہمارے سامنے یہ کہانی اس کیس سے پہلے بھی آتی رہی تھی, اپوزیشن بھی اس پہ اس وقت کی بات کرتی رہی تھی, وہ تو ساری یہی تھی کہ یہ کیبنٹ میں معاملہ آیا, ایک بند لفافہ تھا اور ہمیں بتایا گیا کہ جی وہاں سے کرائم ایجنسی جو ہے نیشنل, اس نے کہا ہے کہ جی اگر آپ اس کو اپروو کر لیتے ہیں, دیکھے بغیر اس پہ فیصلہ کر لیتے ہیں, تو یہ جو پیسے آ رہے ہیں یہ ملک ریاض کے اکاؤنٹ میں چلے جائیں گے. اگر آپ اس پہ لٹیگیشن پروب کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو اپنی سرکار کے وسائل لگا کر اس مقدمے کو وہاں پہ لڑنا پڑے گا, آپ ہار بھی سکتے ہیں, جیت بھی سکتے ہیں. یہ ایک پوزیشن رکھی گئی تھی. یہ تو میرا خیال ہے پی ٹی آئی کی طرف سے بھی ہمیں پتہ چلتا رہا, تمام وزراء بھی بتاتے رہے. یہاں تک تو یہ بات ایک پوائنٹ ابو بکر صاحب آپ کی اجازت سے, ہاں جی, ملک ریاض کا اکاؤنٹ ہونا اور سپریم کورٹ میں ملک ریاض صاحب کا وہ اکاؤنٹ جس میں جرمانہ, سپریم کورٹ والے اکاؤنٹ میں کہا گیا, اس میں کیوں کہا گیا؟ میری عرض سن, ملک ریاض کے پیسے اگر انہوں نے دینے تھے تو ملک ریاض صاحب کے اپنے اکاؤنٹ میں آتے نا. میری عرض سن لیں, بیری اٹاؤن کے اکاؤنٹ میں میری عرض سن لیں, ہم نے اس پہ پہلے بھی بات کی تھی اور اس میں ایک سٹوری آئی تھی کہ یہ شہزاد اکبر صاحب کی اپنی نمبر ٹانگنے کی بھی پوزیشن ہو سکتی ہے اور کابینہ کو گمراہ کرنے کا معاملہ بھی ہو سکتا ہے اس وقت. عرض سن لیں, چونکہ یہ جو لٹیگیشن یہ جو لندن میں ہوئی تھی جس میں ان کی کچھ جائیدادوں کی جو خرید و فروخت ہے اور اس کے بارے میں جو شبہ تھا کہ منی لانڈرنگ کے شاید پیسے ہیں, یہ ملک ریاض اور وہاں کی جو وہ جو نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی ہے اس کے درمیان یہ معاملہ تھا. ٹھیک ہے, ان کے درمیان سیٹلمنٹ ہو گئی. حکومت پاکستان کا نیب یا کوئی ایسا ادارہ یا ایف آئی اے اس میں فریق نہیں تھا. ٹھیک ہے, وہ اکاؤنٹ وہاں پر ریفریز ہوئے اور پھر وہاں سے ان کا جو المشرق بینک تھا وہاں سے انہوں نے پیسے خود ٹرانسفر کیے سپریم کورٹ کا جو اکاؤنٹ ہے, ٹھیک ہے, ملک ریاض کا اپنا, ان کی فیملی نے اس کو ٹرانسفر کیا اور اس میں اس بینک سے ان کی بہو نے بھی پیسے اس اکاؤنٹ میں بھیجے اسی کے ساتھ. ٹھیک ہے, تو اب اس میں یہ گورنمنٹ آف پاکستان کے پیسے کیوں یہاں ڈکلیئر کیے اس وقت کی حکومت نے؟ کیا ان کو اپنی ایک ورک شیٹ بنانی تھی کہ ہم نے بہت زبردست کام کیا, پیسے لیا ہے؟ یہ پیسے پاکستان کے تھے ہی نہیں, معذرت کے ساتھ. یہ ملک ریاض صاحب کے پیسے تھے, ایک سسپیشیس جو ہے نا ٹرانزیکشن تھی, اس کے متعلق اکاؤنٹ وہاں فریز کیے گئے. پاکستان کی کوئی اپلیکیشن نہیں تھی, پاکستان اس کیس میں فریق نہیں تھا, اور بعد میں وہ ٹرانزیکشن ظاہر لیگل ہو گئی ہوں گی جب ان کا آپس میں معاملہ طے پا گیا. لیگل تھی اور انہوں نے ان کے اکاؤنٹ وہ ریفریز کر دیے. وہاں سے اس فیملی نے یہ پیسے سپریم کورٹ میں اپنے جرمانے والے اکاؤنٹ میں بھیجے. ٹھیک ہے, جو کہ بعد میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے سندھ حکومت کو ٹرانسفر کر دیا. میں ساری بات یہ اوورال تو کیس یہ ہے. دو سوال, ایک منٹ سن لیں, دو سوال لے لیں, آپ ہی نے بولنا ہے. جی نخیس صاحب, یعنی اس میں وہ نیشنل کرائم ایجنسی جو تھی اس کی سیٹلمنٹ ہوتی ہے ملک ریاض سے, جی ایسا, اور وہ سپریم کورٹ والے اکاؤنٹ میں پیسے بھیج دیتے ہیں. ایسے ہی ہے نا؟ ہاں جی, درمیان میں کابینہ کہاں سے آ گئی؟ میں یہی کہہ رہا ہوں نا, یہ نمبر ٹانگنے کی پوزیشن ہے. شہزاد اکبر صاحب کی اپنی پرفارمنس کا ایشو ہے, ایک بند لفافے کا ایشو ہے, آپ اس کو گمراہ کن کہہ سکتے ہیں. اس پر مزید تحقیقات ہونی چاہیے. سوال نمبر 2, چھوٹا سا آپ ہی جواب دیجیے گا صاحب. سوال نمبر 2, آپ نے کہا سیٹلمنٹ ہو گئی, لیگلی معاملات ان کے ٹھیک ہو گئے, ملک ریاض صاحب جا سکتے ہیں یو کے؟ مجھے اس چیز کا میری اطلاعات کے مطابق نہیں جا سکتے. اور وہ کیوں ہے؟ وائی اگر تو معاملات سیٹل ہو گئے تھے اور ساری پوزیشن ٹھیک ہو گئی تھی پھر تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہونا چاہیے نا. کیا مسئلہ بنا ہوا؟ نہیں, اس کا جواب آپ کو پتا تو بتا دیں, جب پتا چلے گا یا پھر اس وقت بتا دیں. نہیں, ضرور اس پہ کل بات کر لیں گے. میں بھی اس معاملے کو تھارولی دیکھتا ہوں کہ ان پہ پابندی ہے یا نہیں ہے, یا پابندی کی وجوہات کیا ہے. باقی سارے معاملے میں جج اپنا وکلاء نے جو ہیں یا جو استغاثہ ہے اس نے ایک اور تعلق بھی ثابت کرنا ہے, جو انہوں نے کرنا ہے کہ یہ جو
یہ جو اس پہ ٹرسٹ بنا تھا، یہ ٹرسٹ کو جو زمین گئی اور اس کے جو ٹرسٹیز ہیں، کیا یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے اور وہ پیسے حکومت پاکستان کے تھے آیا کہ، یا اگر وہ دیے گئے تو پھر یہاں سے فیور لی گئی؟ یہ سارا مقدمہ ہے ہی یہی، اور یہ اس کو پروو ہونا ہے، ہو جائے گا تو ہمارے ساتھ۔ ٹرسٹیز کو آپ بینیفیشری کہیں نا، زیادہ آپ کو ایزی سمجھ آ جائے گی۔ ٹرسٹ ہے القادر، ٹرسٹ تو ٹرسٹیز ہیں، بینیفیشری میں کیسے؟ چلیں اس میں ذرائع بینیفیشری اس کیس کے فیصلے کے بعد ثابت ہوں گے، اس کیس کا فیصلہ آئے گا اگر وہ بینیفیشری کہیں گے تو ہم چلیں ٹھیک ہو گیا۔ اب دیکھتے ہیں ضمنی ریفرنس میں، اب ذرائع تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بشرا بی بی کو بھی اس میں ملزم جو ہے وہ نامزد کیا جائے گا۔ دیکھتے ہیں اب یہ کیس کہاں تک جاتا ہے، کہاں تک پہنچتا ہے، اس کے کیا نتائج آتے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کے لیے یہ بھی کوئی نئی مشکل جو ہے وہ آئے گی باقی کیسز کی طرح۔ بہت شکریہ گلنخیز اختر صاحب آپ کا بھی، احمد ابوبکر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ، خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔